बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीडियो देखने के बाद आप अपने आंसुओं को रोक नहीं पाएंगे नाजरीन। दिल थाम के वीडियो देखिएगा। एक बार प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए। जैसा कि मस्जिद नबवी के सामने ही हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत अली का घर था। प्यारे नबी मस्जिद में बैठे थे। हज़रत हसन और हज़रत इमाम हुसैन को रोने की बहुत ही तेज़ी से आवाज़ें उनके कानों में पड़ी। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत परेशान हो गए कि हज़रत हसन और हुसैन क्यों रो रहे हैं। आप वहाँ से उठे और बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर के दरवाज़े के पास तशरीफ़ ले आए। दरवाज़ा खटखटाया और आवाज़ दी, बेटी फ़ातिमा दरवाज़ा खोलो। अंदर से प्यारी बेटी बोली, ए बाबा जान दरवाज़ा कैसे खोलूँ, मेरे पास इतनी बड़ी चादर नहीं कि मैं अपने आप के ऊपर ओढ़ लूँ। मेरी चादर फट चुकी है। मैं अपने पाँव को ढकती हूँ तो मेरा सर नंगा हो जाता है, सर को ढकती हूँ तो पाँव नंगा हो जाता है। प्यारे नबी ने जब ये सुना तो उन्होंने अपनी चादर दीवार के ऊपर फेंक दी। बीबी फ़ातिमा ने वो चादर उठाकर अपने ऊपर ओढ़ ली और दरवाज़ा खोला। सरकारे दो आलम ने अपनी बेटी के चेहरे की तरफ देखा तो आप बहुत ही परेशान हो गए, क्योंकि बीबी फ़ातिमा का चेहरा बिल्कुल पीला हो चुका था, आंखों का रंग काला हो चुका था और बहुत ही कमज़ोर नज़र आ रही थी। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछने लगे, ए बेटी फ़ातिमा तुझे क्या हुआ है। हज़रत फ़ातिमा फरमाने लगी, ए अब्बा जान आज आप मुझे मुआफ़ कर देना। आज आपकी बेटी आपका इस्तकबाल के लिए दरवाज़े पे ना आ सकी। आपकी बेटी कई दिनों से भूखी है। भूखे होने की वजह से इतनी कमज़ोर हो गई है कि चरपाई से उठा भी नहीं जा रहा। मेरे शौहर हज़रत अली शेर खुदा इस्लाम की तबलीग के लिए अल्लाह तबारक व तआला की किताब को मुख्तलिफ इलाकों में पहुंचाने के लिए गए हैं और घर में कुछ भी नहीं है खाने को। ये कहकर बीबी फ़ातिमा हज़ारों कतार रोने लगी और कहने लगी, ए अब्बा जान हुक्म करें। आप प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी की बात सुन के हज़ारों कतार रोने लगे और कहने लगे, मैं मस्जिद नबवी में था। हज़रत हसन और हुसैन की रोने की आवाज़ें बहुत तेज़ी से आ रही थी, मेरे कानों में पड़ी। मैं परेशान होकर आया। हज़रत हसन और हुसैन क्यों रो रहे थे बेटी? तो फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बोली, ए बाबा जान रोए नहीं तो और क्या करें। हसन और हुसैन 2 दिन से भूखे रो रहे हैं। प्यारे नबी ने अपने मुबारक हाथ अपनी बेटी के सर के ऊपर रखा और उन्हें दिलासा दिया, ए बेटी सब्र करो। रसूलुल्लाह सरकारे दो आलम ने हुसैन को अपनी गोदी में लिया और अपनी मुबारक उंगली हुसैन के मुंह में डाली तो हुसैन उंगली को चूसने लगा और खामोश हो गया। हसन को अपने कंधे पे उठा लिया। हसन ने भी खूब आराम पाया। इसी तरह दोनों नन्हे शहजादे आराम में आ गए। इतने में ही मस्जिद नबवी में से अजान की आवाज़ें आने लगीं। बीबी फ़ातिमा ने अपनी नमाज बिछाई और नमाज पढ़ने के लिए खड़ी हो गई। इतने में ही प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि फ़ातिमा नमाज पढ़ते पढ़ते ही गिर गई हैं। आप दौड़े दौड़े अपनी बेटी के पास आए और उनसे पूछा, ए बेटी तुझे क्या हुआ है। ये सुनकर हज़रत बीबी फ़ातिमा हज़ारों कतार रोने लगी और कहने लगी, ए बाबा जान आज आपकी बेटी के 4थे दिन का फाका है। यानी कि हज़रत बीबी फ़ातिमा 4 दिन से भूखी थी, कुछ भी ना खाया था, एक खजूर का दाना भी नहीं खाया है, इसलिए कमज़ोरी की वजह से मैं गिर गई हूँ। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि बेटी के पेट पे 3 पत्थर बंधे हुए हैं। प्यारे नबी पूछने लगे, बेटी ये क्या है। बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाने लगी,
اے بابا جان، جب پہلے دن میں بھوکی تھی، کچھ بھی کھانے کو نہ تھا تو میں نے ایک پتھر کو اپنے پیٹ پہ باندھ لیا۔ جب دوسرے دن بھی کچھ کھانے کو نہ تھا، پھر میں نے دوسرے دن کا پتھر بھی پیٹ کے اوپر باندھ لیا، اور تیسرے دن جب بھی کچھ کھانے کو نہ تھا تو میں نے تیسرا پتھر بھی اپنے پیٹ پہ باندھ لیا، اور آج آپ کی بیٹی کا چوتھے دن کا فاقہ ہے۔ آج آپ کی بیٹی چوتھے دن کی بھوکی ہے۔ یہ کہہ کر بی بی فاطمہ بہت ہی زیادہ رونے لگی۔ پیارے نبی فرمانے لگے، اے فاطمہ، اپنی جانماز کا پلہ اٹھاؤ۔ جب حضرت بی بی فاطمہ نے جانماز کا پلہ اٹھایا تو مصلی کے نیچے ہزاروں کی تعداد میں سونے کا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، اے فاطمہ بیٹی، یہاں سے تمہیں جتنا سونا چاہیے اٹھا لو، لیکن یاد رکھنا قیامت کے دن تمہیں اس کا حساب دینا پڑے گا۔ یہ سن کر بی بی فاطمہ نے سونے کو ہاتھ بھی نہ لگایا اور جانماز کا پلہ واپس رکھ دیا، اور کہنے لگی، اے ابا جان، مجھے یہ سونا نہیں چاہیے۔ پیارے نبی سرکار دو عالم نے جب یہ دیکھا تو اپنی بیٹی کو گلے سے لگایا اور کہنے لگے، اے فاطمہ، تیرا یہ صبر قیامت والے دن تک یاد رکھا جائے گا۔ تمہارا شوہر حضرت علی اسلام کی تبلیغ کے لیے مختلف علاقوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو پہنچانے کے لیے گئے ہیں، اس لیے ہی نبی کے خاندان کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں۔ اے بیٹی، صبر کرو، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اس کے بعد پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹایا تو بی بی فاطمہ نے دیکھا کہ ان کے پیٹ پہ تو 3 ہی پتھر بندھے ہوئے تھے، جبکہ پیارے نبی سرکار دو عالم کے پیٹ پہ 4 پتھر بندھے ہوئے تھے۔ سرکار دو عالم فرمانے لگے، اے بیٹی، تو 3 دن کی بھوکی ہے اور میں 4 دن کا بھوکا ہوں۔ میرا آج چوتھے دن کا فاقہ ہے۔ میں نے اپنے پیٹ پہ 4 پتھر باندھے ہوئے ہیں۔ پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا کیوں کرتے تھے؟ ان کے ایسا کرنے کی وجہ کیا تھی؟ وہ چاہتے تو پہاڑوں کو بھی سونے کا کر دیتے۔ وہ بھوکی کیوں رہتے تھے؟ کیونکہ ان کی امت غریبی کی وجہ سے اپنے ایمان کا سودا نہ کرے۔ ان کی امت یہ نہ کہے کہ ہمارے نبی نے تو شان و شوکت سے زندگی گزاری ہے اور ہم غربت میں رہیں۔ پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگلی کے اشاروں پہ چاند چلتا تھا۔ آپ کے پسینے کی خوشبو گلابوں میں مہکتی تھی، جس کے اشارے پہ سورج بھی واپس مڑ آتا تھا، جس کے اشارے پہ پتھر بھی بولتا تھا اور کہتا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں روزے کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو دوستوں تو اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے سنگ اور اپنی فیملی ممبرز کے سنگ شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تب تک کے لیے خدا حافظ دوستوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔